अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मैं रुखसाना साकिब हूँ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल रूही एजुकेशन। आज हम पढ़ेंगे सूरा आली इमरान की आयत नंबर 111 से 115 तक। मेरी कोशिश तो यही होती है कि जब मैं इनको पढ़ूँ, जो जितना भी सबक हम एक वीडियो में पढ़ें, उसमें मेरी कोशिश होती है कि मैं तलफ़्फ़ुज़ के साथ और तजवीद के उसूलों को एक्सप्लेन करके आपको बता दूं कि यहाँ कौन सा उसूल लग रहा है, कौन सा कायदा है तजवीद का और इसको कैसे अदा करना है। अगर फिर भी आपको समझने में किसी चीज़ में कोई मुश्किल पेश आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, आप मुझसे पूछ सकते हैं, मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं। मैं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ पूरी कोशिश करूँगी कि आपको आपकी जो भी कन्फ्यूजन है उसको दूर करूँ और आपको आंसर करूँ। दूसरी बात ये कि आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। अगर आप कमेंट जो भी वीडियो आप देख रहे हैं अगर तो उसके नीचे ही कमेंट कर दें तो ज़्यादा आसान है, क्योंकि उससे रिलेटेड आप क्वेश्चन कर रहे होंगे ना, तो मैं आपको इजीली एक्सप्लेन कर दिया करूँगी। और अगर आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक और शेयर ज़रूर किया कीजिए। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने से जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है, चलें जी हम अपना आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लन यदुर्रुकुम इल्ला अज़ा व इन युक़ातिलूकुम युवल्लूकुमुल अदबार सुम्मा ला युंसरून। लाम को हमने या के साथ मिलाकर पढ़ने, नून साकिन हो या नून तनवीन, और उसके बाद हरूफ यरमलून में से कोई हरफ आए तो नून की आवाज़ साइलेंट हो जाती है। यरमलून हरूफ मुशद्दद होते हैं ना, तो हमने पिछले हरफ को अब यहाँ पर मिलाना है। नून की आवाज़ इसमें साइलेंट है, लाम को या से मिलाया जाएगा। यरमलून हरूफ 6 हैं, जिनमें है या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। इनमें से 4 हरूफ हैं या, वाव, मीम, नून, जिनके ऊपर इदगाम होगा और गुन्ना भी होगा। लाम और रा के ऊपर इदगाम होता है लेकिन गुन्ना नहीं होता। तो यहाँ हम या को देख लेते हैं। हमने लाम को या से मिलाना है तो गुन्ना करते हुए, लन यदुर्रुकुम इल्ला अज़ा व इन युक़ातिलूकुम। यहाँ भी नून साइलेंट हो गया ना, अलिफ को या से हमने मिलाया और गुन्ना। जब हम ऐसे पढ़ते हैं ना, आवाज़ नाक में जाएगी और हमने उसको थोड़ी देर होल्ड करके रखना है वहाँ पर। व इन युक़ातिलूकुम युवल्लूकुमुल अदबार, दाल के ऊपर हमने कलकला किया। सुम्मा ला युंसरून, नून के ऊपर इहफा है, मीम के ऊपर गुन्ना है। इहफा करते हुए नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ते हैं। इसको वाज़िया करके युन सारून नहीं पढ़ेंगे, युन सारून। दुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु ऐनमा सुक़िफ़ू इल्ला बिहब्लिम मिनल्लाहि व हब्लिम मिनन्नास वहब्लिम मिनन्नासि वबाऊ बिग़दबिम मिनल्लाहि वदुरिबत अलैहिमुल मस्कना। अब यहाँ हमने जब पीछे देखना है कि जब हमने मिलाया ना मिनन्नासि, नून को हमने यहाँ नून के साथ मिलाना है गुन्ना करते हुए। गुन्ना कैसे करते हैं? आवाज़ नाक में जाएगी, एक अलिफ की मिकदार के बराबर ठहर कर पढ़ा जाएगा, यानी 2 सेकंड तक आपने आवाज़ को नाक में होल्ड करके रखना है। मिनन्नासि वबाऊ, ये जो मद है मद मुत्तसिल है, इसको हमने 5 अलिफ की मिकदार जितना लंबा पढ़ना होता है। बेग़दबिम मिनल्लाहि,
وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الْمَسْكَنَةُ غین دود، یہاں بھی اس کو ہم نے کیا کرنا ہے، موٹا پڑھنا ہے، پر پڑھنا ہے. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ الْأَنبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ. یہاں کاف کے اوپر ہم نے کلکلا کیا. وَيَقْتُلُونَ کلکلا والے جو حروف ہیں وہ 5 ہیں، قوف، طا، با، جیم، دال. جب یہ 5 حروف ساکن ہوں یا وقف کرنے کی صورت میں ساکن پڑے جائیں تو ہم نے ان کے اوپر کلکلا کرنا ہے. ان کی آواز کو تھوڑا سا ہلا کر پڑھا جائے گا، اسموتھلی ادا نہیں ہوں گی یہ آوازیں. یہاں بھی ہم نے پڑھا وَيَقْ. اگر ہم بولتے ہیں نا وَيَقْ تو کلکلا نہیں ادا ہوا، قوف کی آواز کو ہلا کر پڑھا جائے گا بہت واضح کر کے. وَيَقْتُلُونَ پھر ہم نے پڑھا انبیاء، انبیاء نہیں پڑھنا، یہ اقلاب ہے. اس کی پہچان یہ ہے کہ جب نون ساکن یا نون تنوین کے بعد حرف با آ جائے تو پھر ہم نے نون کی آواز کو ناک میں نون کی آواز کو میم کی آواز میں ہم نے بدل کر پڑھنا ہے. تو پڑھا جائے گا، ان نہیں پڑھا جائے گا. اور یہاں بھی ہم نے تھوڑی دیر ٹھہرنا ہے، مطلب ٹھہر کر پڑھا جائے گا، جلدی سے انبیاء نہیں پڑھا جائے گا. انبیاء بغیر حق، قوف کو ساکن پڑھے ہیں، کلکلا ہوگا. ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. یہاں ہم نے صاد کو واو سے ملانا ہے، صاد کے اوپر زبر ہے، ساتھ واو ساکن ہے، ویسے یہ لین حرف کی آواز بن گئی نا. زبر کے ساتھ واو ساکن ہو یا زبر کے ساتھ یا ساکن ہو، یہ 2 لین حروف ہیں. ان کی زیر زبر پیش کی آواز سے آواز بالکل مختلف ہو جاتی ہے. اس کو ہم نے اب آسو نہیں پڑھنا، آسو پڑھنا ہے، اور ساتھ آگے واو سے ملانا بھی ہے. بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ لَيْسُوا سَوَاءً من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. یہاں بھی ہم نے امتن نہیں پڑھا، تن میں جو نون کی آواز ہے اس کو ہم نے ناک میں چھپا کر پڑھا، یہ احفا ہے. احفا والے جو حروف ہیں نا، جو نون ساکن یا نون تنوین کے بعد آئیں تو ہم نے نون کو ناک میں چھپا کر پڑھنا ہے. وہ کون سے حروف ہیں؟ وہ 15 ہیں. ان میں تا، ثا، جیم، دال، ذال، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، فا، قاف، کیف، یہ حروف شامل ہیں. تو یہاں قاف ہے، قاف کو ہم نے موٹا بھی پڑھنا ہے اور 5 الف کی مقدار جتنا لمبا بھی پڑھنا ہے. اور تا کے اوپر جو تنوین ہے اس میں نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھنا ہے. اب اس آیت میں ہم نے دیکھا یا کے اوپر پیش ہے، ساتھ حمزہ ساکن ہے، تو اب یا کو ہم نے لمبا نہیں کرنا، یا کو حمزہ سے ملائیں گے نا تو چھوٹی آواز بنے گی، جھٹکا دے کر پڑھا جائے گا. یؤمنون باللہ والیوم الآخر ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویسارعون فی الخیرات وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ. خا کو موٹا پڑا، را کو موٹا پڑا. خا کے اوپر زبر ہے، ساتھ یا ساکن ہے، تو یہ لین حرف ہے. اب خا نہیں پڑھا گیا، خی پڑھا گیا، اور را کو 1 الف جتنا لمبا کیا کیونکہ اس کے اوپر کھڑی حرکت ہے. وَأُولَئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ وَمَا يَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ يَكْفَرُوهُ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالْمُتَّقِينَ. صدق اللہ العظیم. اس کی پریکٹس کیجئے، اور اگر آپ کو کوئی بھی یہاں سے اس ویڈیو سے ریلیٹڈ کوسچن پوچھنا ہو تو آپ کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کرنا آپ نے بالکل نہیں بھولنا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.